वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़्ल व करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का ये फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़ख्र रशकमियाँ निकला। मज़ीद बराए करम हुआ कि उसने हमें कुरान जैसी नेमत से वाबस्ता फरमाया, औलिया अल्लाह के दामन से वाबस्ता फरमाया और तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की मदद से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फैज़ान से, औलिया अल्लाह के तालीमात से आज हम इंशाअल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मज़ीद समझने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी कि तुम जानो ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह ताला यहाँ पे हमें हुक्म दे रहा है कि हमें जानना है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में जो है हमें तस्दीक करना है। अब देखिए हम जो है कलीमे को समझ रहे थे, ला यहाँ पे जो कलीमे में जो ला लिया जा रहा है, यहाँ पे जो इनकार किया जा रहा है वो क्या है, कौन सा इनकार किया जा रहा है? यहाँ पे जो इनकार किया जा रहा है मुस्तकिल इनकार किया जा रहा है। यानी कि यहाँ पे जो इनकार किया जा रहा है परमानेंट इनकार किया जा रहा है। अब किसका इनकार किया जा रहा है? मखलूक की उलूहियतपन का इनकार किया जा रहा है। यानी कि मखलूक की हाजत रवाईपन का इनकार किया जा रहा है। और मखलूक की रहने की जगह को क्या कहते हैं? आलम कहते हैं। और मखलूक क्या है? जो पैदा की गई उसे क्या कहते हैं? मखलूक कहते हैं। और मखलूक की रहने की जगह को क्या कहते हैं? आलम कहते हैं। और औलिया ऐसे मेजर कैटेगरीज में डिवाइड करके फरमाते हैं कि 3 आलम है। एक आलम शहादत है, एक आलम अरवाह है, एक आलम बरज़ख है। उसी तरह से हमने जो है पिछले लेक्चर्स में हमने जो है आलम शहादत की मखलूक को लेकर हमें उसकी इनकार यानी कि उलूहियत पर हमें इनकार कर हमारे दिल में जो है अल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह अल्लाह ताला ही हाज़िर रवा है और मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल है, ये हमारे दिल में हम तस्दीक एक सीख रहे थे। तो आज हम इंशाल्लाह उसे मज़ीद समझने की कोशिश करते हैं कि हम जो है अब जो है बंदा अब देखिए अल्लाह ताला की हाज़िर रवाईपन दिल में डालने के लिए पहले हमें जो इनकार करना है, क्या इनकार करना है? कि कोई मखलूक हाज़िर रवा नहीं है। यानी कि आलम शहादत की मखलूक कितनी है? 4 इंसान, हैवान, नबातात और जमादात। यानी कि हमारे दिल में हमें पहले इनकार करना है। किस बात का इनकार करना है? किस चीज़ का इनकार करना है? कि कोई मखलूक यानी कि मखलूक में यानी कि कोई इंसान हाज़िर रवा नहीं है। उसी तरह से कोई हैवान हाजत रवा नहीं है, कोई नबादात हाजत रवा नहीं है, कोई जमादात हाजत रवा नहीं है। ये हमारे दिल से हमें पहले इनकार करना, यानी कि हमें पहले सफाई करना, यानी कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है, हमारे दिल में तस्दीक करना। अब ये मखलूक की हाजत रवाईपन हमारे दिल से निकालना। ये मखलूक की हाजत रवाईपन निकालेंगे तो हमारे दिल में क्या तस्दीक होगी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। यानी कि अब हमें मखलूक की पहचान हासिल करना है। अब मखलूक की पहचान हासिल करने के लिए औलिया जो है इसे हमें सिंपल करके समझाते हैं कि ये उसकी टिकाव यानी कि उसकी टिकाव में अगर वो मखलूक ठहर गई तो वो क्या है मखलूक की उलूहियतपन उसके दिल से मखलूक की उलूहियत पर निकाला। यानी कि जैसे कि उलूहियतपन देख हर मखलूक में अल्लाह पाक ने जो है उलूहियतपन रखी। यानी कि जैसे कि खाना है, खाने के अंदर भी जो है उसकी उलूहियतपन है। जैसे कि क्या अब खाना क्या है, अब हम जब खाते हैं तो उसकी भूख मिटती है, उसी तरह से पानी है, अब पानी पिए तो क्या होता है, हमारी प्यास बुझती है। यानी कि जो अल्लाह ताला ने मखलूक में उलूहियतपन रखा, अब वो उलूहियतपन को हमारे दिल से निकाल कर हमारे दिल में क्या तस्दीक करना कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है। यानी कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ताला ही हाजत रवा है, ये हमारे दिल में तस्दीक करना है। अब उसको समझने के लिए मखलूक की पहचान हासिल करने के लिए उसके टिकाव भी बताए गए। और टिकाव क्या है? सूरत शक्ल होती है, रंग रूप होता है, वजन अंदाजा होता है और टूटना फूटना पाया जाता है। यानी कि अब जिसके भी दिल में जिसके भी मखलूक यानी कि जो भी मखलूक इस टिकाव पे टिक गई, ये तो वो क्या है उसकी हाजत रवाईपन हमारे दिल में नहीं रहना चाहिए, क्योंकि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। यानी कि हमें जो है मखलूक की पहचान हमें हासिल करने के लिए टिकाव से देखना है। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, हम जो है एक-एक को लेकर जो है हमारे दिल में बैठा लिए। जैसे कि हमने क्या किया, हमारी जिससे हमारी हाजत पूरी होती है, जैसे कि हम जो है पैसे को हम माबूद बना के बिठा लिए, लोग को माबूद बनाकर बिठा लिए। जिससे हमारी हाजत पूरी होती है, हम उसको जो है हाजत रवा बनाकर हम उसे बिठा लिए। यानी कि हमें जो
ہے ہمیں پیسے بھی کمانا ہے، ہمیں نوکری بھی کرنا ہے، ہمیں ہر چیز کا ہمیں اسباق کا اختیار کرنا ہے، مگر ہمیں اسے جو ہے معبود نہیں بنانا ہے۔ ہم کیا کریں، ہم اس کو معبود بنا لیے، یعنی کہ ہم اس کو معبود بنا کر ہم جو ہے اس کے معبود یعنی کہ ہم اسے حاجت روا بنا لیے۔ تو ہم جو ہے ہمارے دل سے ہمیں کیا نکالنا ہے، ہم کلیمے میں کیا سیکھ رہے ہیں، کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے، یہ ہمارے دل میں تصدیق ہونا ہے۔ مگر ہم کیا کریں، ہم مخلوق کو بٹھا لیے، ہم لوگوں کو بٹھا لیے، یعنی کہ مخلوق کو بٹھا لیے، ہم انسان، حیوان، نباتات، جمادات کو بٹھا لیے، زبان سے تو ہم نہیں کہتے مگر دل میں ہم بٹھا لیے، بتوں کو بٹھا کر ہم کیا کر رہے ہیں، فلاں فلاں یہ شخص سے ہماری جو ہے حاجتیں پوری ہے، فلاں یہ شخص سے ہماری حاجتیں پوری ہے۔ ہم نے کیا کیا، فلاں فلاں چیزوں کو رکھ کر ہم نے کیا کیا، اس کے بت بٹھا کر ہم جو ہے اس کی حاجت روائی پن ہم زبان سے تو نہیں کرتے مگر دل میں جو ہے ہم اس کی حاجت روائی پن بٹھا لیتے۔ اب دیکھیے، اب جس میں تبدیلی ہوتی ہے، جس میں چینجز ہوتے ہیں، اس کی حاجت روائی پن ہم کیسے بٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیے، ہم جو ہے بچپن میں جو ہے یعنی کہ ہم ایک صورت کے تھے، اب جیسا جیسا بڑے ہوئے صورت چینج ہوئی، اسی طرح سے شکل ہماری صحیح بس شکل چینج ہوئی، اسی طرح سے ہمارا رنگ روپ چینج ہوا، اسی طرح سے ہمارے وزن اندازہ ہمارا جو ہے چینج ہوا۔ ہر چیز میں ہماری تبدیلی ہے، یعنی کہ ہمارے اندر کی جو تبدیلی ہے ہم اسے نہیں روک سکتے، یا ہم اتنے وہ ہے کہ ہم جو ہے ہمارے اندر جو تبدیلی ہوتی ہے وہ تبدیلی ہم چینج نہیں کر سکتے۔ اسی طرح سے پیسہ آج رہتا ہے مگر پیسہ جو ہے ہم جب خرچ کر دیتے تو پیسہ کہاں چلے جاتا، پیسہ رہتا کیا نہیں رہتا۔ یعنی کہ یہ سب کیا ہے، یہ ٹکاؤ میں آتے، یعنی کہ جو بندہ یعنی کہ مخلوق جو پیدا کی گئی وہی مخلوق ہے، وہ مخلوق ہے، یعنی کہ مخلوق کی الوہیت پر ہمارے دل سے نکالنا ہے۔ دیکھیے، کائنات میں دو ہی ذات ہے، ایک اللہ کی ذات ہے، ایک خالق کی ذات ہے، اور ایک اللہ کی ذات ہے اور ایک مخلوق کی ذات ہے، یعنی کہ خالق کی ذات ہے، ایک مخلوق کی ذات ہے۔ جو پیدا کی گئی وہ مخلوق ہے، تو ہمارے دل سے ہمیں نکالنا ہے، کیا نکالنا، کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے، ہمارے دل میں یہ تصدیق کرنا۔ یہ تصدیق کرنے کے لیے ہمیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننا ہوگا۔ اب دیکھیے، اب مخلوق کی پہچان کے لیے، یعنی کہ مخلوق کی پہچان کے لیے دیکھیے نام ہی کافی نہیں ہوتا، اس کی پہچان بھی ہمیں ضروری ہے۔ اور وہ پہچان کے لیے جیسے کہ اب کوئی بندہ جو ہے کوئی چیز یعنی کہ ہمارے پاس جو ہے صورت کی شکل میں آئے تو ہم کیا کرتے ہیں، اسے معبود بنا لیتے ہیں، اب وہ معبود بنا لیتے ہیں۔ اب جیسے کہ جو ہے قرآن مجید میں بھی جو ہے اللہ پاک نے جو ہے بنی اسرائیل کا جو ہے واقعہ رکھا کہ بنی اسرائیل میں جو ہے ایک سامری بول کر شخص تھا۔ ہم نے پچھلے لیکچرز میں بھی ہم نے جو ہے اس واقعہ کو دیکھا تھا کہ بنی اسرائیل میں جو ہے ایک سامری بول کے ایک شخص تھا، جس کو حضرت جبرائیل علیہ السلام کے تحت جو ہے اس کی پرورش کی گئی، اور وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جاننے والا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اللہ پاک نے جو ہے وہی دی تھی کہ جو ہے دریائے کے طرف جائے، دریا کنارے کی طرف جائے، تو آپ جو ہے مومن شخصوں کو لے کر جو ہے جا رہے تھے، اس میں سامری بھی تھا، تو جب آپ نے آسا مارا تو آپ وہ سامری جو ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جاننے والا تھا، کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ پاک نے اسے جو ہے اس کی پرورش کی تھی، تو اس نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جاننے والا تھا۔ اب وہ جہاں پہ حضرت جبرائیل علیہ السلام پیر رکھتے تھے، وہاں پہ جو ہے پیر مبارک رکھتے تھے آپ کے، تو وہاں سے جو ہے جھاڑ اگتے تھے، تو اس نے کیا کیا، وہ دیکھ کر جو ہے وہ مٹھی کو جو ہے اپنے پاس رکھ لی۔ اب جو ہے تھوڑے دن کے بعد، یعنی کہ جب دریا کنارے کی طرف چلے گئے، تو تھوڑے دن بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لینے کے لیے جب آپ گئے، تو اس نے کیا کیا، اب حضرت موسیٰ علیہ السلام تو نہیں ہے، تو اس نے کیا کیا، اس نے جو ہے ایک آئیڈیا سوچا، یعنی کہ یہ سوچا کہ اب دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام نہیں ہے، تو کیا کیا اس نے، اسے جو ہے ایک آئیڈیا سوچ کے کیا کیا، اس نے ایک بت بنایا، یعنی کہ بچڑا بنا کر لوگوں سے جو ہے سونا لے کر جو ہے بچڑا بنایا، اور جو مٹھی اس نے جبرائیل علیہ السلام کے پیر کی جو لی تھی، جہاں سے جھاڑ اگ رہے تھے، وہ لے کر جو ہے وہ اس نے بچڑے کے اندر ڈال دیا۔ جب وہ بچڑے کے اندر ڈال دیا تو بچڑا جو ہے آواز کرنے لگا، جب آواز کرنے لگا، لوگ جو ہے پریشان ہونے لگے، لوگ تعجب کرنے لگے، اب یہ بچڑا بولنے لگا، اور پھر وہ اس نے کیا کیا، سامری نے کہنے لگا کہ یہ میرا بھی خدا ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی خدا ہے، یہ تمہارا بھی خدا ہے، یعنی کہ صورت شکل، یعنی کہ شکل دکھتے کی وہ جو اس کو دکھا کر جو ہے اس نے کیا کیا، لوگوں کو غافل کیا،
सामरी ने क्या किया, जो बनी इसराइल की कौम थी, उनको क्या किया, उसने जो है गाफिल किया। कहा कि ये तुम्हारी हाजतें पूरी करने वाला, ये तुम्हारा रब है। यानी कि अब वो लोग को अजीब दिखा, एक नया डिफरेंट दिखा, ये अब डिफरेंट दिखा तो अब वो भी बात भी करने लगा, आवाज़ भी करने लग रहा। तो उसने उन लोगों ने क्या किया, अपनी-अपनी हाजतें उसके पास पेश करने लगे। अब मतलब उसका उसकी पूजा करने लगे। जब उसकी पूजा करने लगे, तो अपनी हाजतें लिख जाते थे। पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापस आए, आप देखते हैं कि सब जो है आधे से ज़्यादा जो है क्या बोलते हैं, ये इसमें लग गए, यानी कि इसकी परस्तिश करने लगे, बछड़े की परस्तिश करने लगे। ये तो आपने जो है सबको समझाया, फिर भी वो लोग नहीं माने। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम भी जो है जब मौजूद थे, आप भी जो है लोगों को समझाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नहीं रहने के नहीं जब नहीं थे, जभी भी आपने समझाया, आने के बाद में भी जो है समझाया, फिर भी वो नहीं माने। तो आपने क्या किया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो है अल्लाह ताला से दुआ की। जब अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह ताला ने अज़ाब भेजा। और अज़ाब क्या था कि जब वो जो लोग जो गाफ़िल हो गए थे, जो बछड़े की पूजा में लगे थे, उनकी तौबा जभी कबूल होगी जब उनके कत्ल होंगे। यानी कि उन और वो कत्ल भी कैसे होगी, जो ईमान को नहीं छोड़े, यानी कि जो बछड़े की पूजा में नहीं लगे, जो जो जिसके रिश्तेदार हैं उनकी कत्ल करना। यानी कि ऐसा था उनका अज़ाब, यानी कि उनकी तौबा जो कबूल होगी, उनकी कत्ल करेंगे तो ही तौबा कबूल होगी। और उन्हें शहीद का मुकाम भी जो है अता किया गया था। 70,000 बनी इसराइल की कौम थी वो, जो जिसने बछड़े की पूजा में लगे थे। अब देखिए, वो लोग जो है सामने बुत को रख कर जो है पूजा कर रहे थे। यानी कि देखिए, वो लोग जो है अपनी हाजतें उसके सामने पेश कर रहे थे। यानी यहाँ पे हम क्या सीख रहे, कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है। यानी कि मखलूक जो है पैदा की गई है, और वो जो बछड़ा था वो भी पैदा किया गया था। मगर लोग क्या थे, लोग जो है उसके पीछे लगे, यानी कि लोग उसके सामने हाजतें पेश करने लगे। और उन पर अज़ाब कैसा है, उनको कत्ल किया गया। यानी कि उनको उनका कत्ल किया गया। तो यहाँ पे देखिए हम मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। हम बछड़े को तो सामने, यानी कि हम कुछ बुतों को सामने रख के तो पूजा नहीं करते, मगर हम दिल में बुतों को बिठा लेते। यानी कि फलां ये शख्स है, हमारी अगर हाजतें पूरी हो तो हम क्या समझते, ये शख्स हमारा हाजत रवा है। फलां ये चीज़ से हमारी हाजत पूरी हो रही है, तो हम क्या समझते, ये हमारी हाजतें पूरी कर रहा है, पूरी हो रही है इसी से। हम क्या करते हैं, प्रॉपर्टी को रखकर हम समझते हैं कि फलां ये चीज़ से हमारी हाजतें पूरी हो रही है। यानी कि हम क्या करें, सामने तो हम ज़ाहिरी तौर पर तो हम जो है ये बुतों की पूजा नहीं करते, मगर बातिन में हम बुतों को बिठाकर जो है हम उसकी पूजा करते हैं। तो हमें जो है ये बुत निकालना है। हम कलीमे में क्या सीख रहे हैं, कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। ये हमारे दिल में तस्दीक होना है। यानी कि हमें जो है कोई मखलूक, यानी कि मखलूक हाजत रवा नहीं है। ना इंसान, ना हैवान, ना नबातात, ना जमादत, ये कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। ये हमारे दिल में तस्दीक होना है। ये तस्दीक होने के लिए हमें इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना ज़रूरी है। हम जब ये सीखेंगे तो हमारे दिल से जो है ये हम जो है हाजत रवाईपन, मखलूक के हाजत रवाईपन निकाल सकेंगे, और अल्लाह ताला की उलूहियतपन दिल में तस्दीक कर सकेंगे। उलूहियत पे दिल में तस्दीक कर सकेंगे, क्योंकि हमें मखलूक की पहचान हासिल करना ज़रूरी है। मखलूक की पहचान जब हासिल करेंगे, ये तो ही हम जो है अल्लाह ताला की हाजत रवाईपन हमारे दिलों में हम डाल सकेंगे। तो हमें जो है, जो बछड़े हम दिलों में पालिए, वो बछड़ों को हमें काटना है। वो काटने के लिए इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सीखना ज़रूरी है। जो है एक मर्तबा जो है हज़रत अब्दुल क़ादिर जिलानी, यानी कि आप के जो है बहुत इबादत गुज़ार थे, आप जो है इबादत कर रहे थे, एक नूर का हाला लेकर जो है इब्लिस जो है आपके तरफ पहुँचा। तो जब आप जो है इबादत कर रहे थे, और नूर का हाला जो है आपके तरफ आया और कहने लगा कि ए अब्दुल क़ादिर जिलानी, तुम्हारी इबादत को हमने कबूल कर लिया, अब तुम इबादत मत करो। अब देखो आपने क्या किया, आपने क्या पढ़ा, आपने बोला कि ला हौला वला कुव्वता। ये बात तो अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इबादत करने के लिए कहा। अब मुझे ये कैसा हो सकता है? उन्होंने कहा कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जैसा ही आपने ये कहा, वो नूर का हाला टूट गया। यानी कि जब नूर का हाला टूट गया, तो वो जो है वो जो इब्लिस था, वो नूर का हाला जो लेकर आया था वो इब्लिस था। तो जब इब्लिस वापस भागने लगा, वापस भागते-भागते भी जो है उसने जो है शिकार करा। क्या कहा कि तुम ए अब्दुल कादिर जिलानी, तुम्हें जो है ये इल्म ने तुम्हें जो है बचा लिया। तो फिर आप इस पर फरमाते हैं, आप इस पर कहते हैं कि ए कमबख्त, तू जा यहाँ से। मेरा इल्म ने नहीं, मेरा
मेरे रब ने मुझे बचाया। मतलब बात क्या है, इस वाक़या से हमें क्या पता चल रहा है कि आपने क्या इनकार किया कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है। ना म ना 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 मैं हाजत रवा हूँ, ना मेरा इल्म हाजत रवा है। यानी कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। यानी कि अल्लाह ताला ही हाजत रवा है, उनके दिल में तस्दीक था। यानी कि आपने क्या क्या इनकार किया कि कोई मखलूक हाजत रवा है, अल्लाह ही हाजत रवा है। यानी कि सूरत शक्ल होती है, जब सूरत शक्ल जो होती है, ये चेंज इसमें तब्दीली होती है, यानी कि मखलूक में तब्दीली होती है, सूरत चेंज होती है, एक मर्तबा एक होती है, एक मर्तबा एक होती है। यानी कि जो मखलूक में सूरत शक्ल होती है, वो कैसा हमारी हाजतें पूरी करने वाला होता है। तो यहाँ देखिए, अल्लाह ताला हर ऐब से पाक है। अल्लाह ताला ने मखलूक को फेल से पैदा किया है, अपने फेल से पैदा किया है। तो हम देखें, हम किसकी हाजत रवी हमारे दिल में बिठा लिए? हम मखलूक की हाजत रवीपन बिठा लिया, अल्लाह ताला की हाजत रवीपन बिठा लिया। हमारे दिल से हमें निकालना है कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। ये हमारे हमारे दिल में तस्दीक करना है। ये तस्दीक करने के लिए हमें इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना हमें ज़रूरी है। ये सीखेंगे तो हम कलीमे से जो है मखलूक की उलूहियतपन, मखलूक की हाजत रवीपन निकालेंगे। उसी तरह से जो है और एक टीका क्या है, रंग रूप, यानी कि चमकना दमकना। दुनिया क्या करती है? दुनिया हमारे पास चमक धमक के आती है। अब शैतान जो होता है, शैतान का हथियार क्या होता है? दुनिया होती है, कुफ्र होता है, शिर्क होता है, निफाक होता है। वो जो है बन सवर के जो है उन्हें क्या करती है, दुनिया को जो है ऐसा प्रेजेंट करता है अपने पास कि हम जो है दुनिया में ऐसा मशगूल हो जाते हैं कि हम दुनिया को हादतरवा समझ लेते और दीन को छोड़ देते। दुनिया क्या है? अल्लाह ताला की नाराजगी है, दीन क्या है? अल्लाह की मर्जी है। तो हम देखें, हम किसके पीछे लगे हुए हैं? हमारे दिल को हम टटोलना, टटोल के देखना, हम किसको हाजत रवाई पर हमारे दिल में बिठा लिए? हम क्या मखलूक की हाजत रवाई पर हमारे दिल में बिठा लिए? क्या हम अल्लाह ताला की हाजत रवाई पर हमारे दिल में बिठा लिए? ये मुबारक बात है, बंदे के दिल में अगर अल्लाह ताला की हाजत रवाईपन है, तो हमारे दिल से हमें जो है ये निकालना, ये निकालने के लिए हमें मखलूक की पहचान होना ज़रूरी है। मखलूक की पहचान क्या है? मखलूक क्या है? मखलूक पैदा की हुई चीज़ है, जो कि तब्दील होती रहती है, यानी कि उसमें चेंजेस होते रहते हैं। यानी कि बचपन में अलग, फिर एक टाइम पे अलग, एक पीरियड के टाइम पे अलग, हर पीरियड में चेंजेस आते हैं। यानी कि जो मखलूक होते हैं उसमें तब्दीली होती है, मगर खालिक वो होता है, वो एक ही ज़ात है। यानी कि बचपन में वही हमारे हाजतें पूरी कर रहा है, आज भी वही हाजतें पूरी कर रहा है और आगे भी वो वही हाजतें पूरी करने वाला है। यानी कि ऐसा रब है हमारा। तो हमें अल्लाह ताला की हाजत रवाईपन दिल में तस्दीक करने के लिए हमारे दिल से क्या निकलना है कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा हमारे दिल में तस्दीक करना है। उसी तरह से वज़न अंदाज़ा, टूटना-फूटना, ये भी क्या है? मखलूक की टिकाऊ है। अगर इसमें वो टिक गया तो वो मखलूक हमारी हाजतें पूरी करने वाला नहीं है। तो हमारे दिल से निकालना कि कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। ये हमारे दिल में तस्दीक करना, ये तस्दीक करने के लिए हमें इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सीखना ज़रूरी है। अगर अब देखें, हम जो है अगर हम जो है मखलूकी उलूहियतपन जो बंदा जो बन मन मखलूकी उलूहियतपन जब बंदे के दिल में से निकलेगी, तो बंदे के दिल में क्या होगी? अल्लाह ताला की हाज़िर-रवाईपन होगी। अब हम जो है एक हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला की सीरत मुबारका देखते हैं कि आपकी सीरत से हमें क्या दिखता है। देखिए, आपने जो है जब इस्लाम लाए, आपने तमाम मखलूक की उलूहियतपन दिल से निकाल के, तमाम मखलूक के हाज़िर-रवाईपन दिल से निकाल के अल्लाह ताला को कैसा जोड़ा वो देखते हैं आप। और आपकी अज़मत कितनी बुलंद की अल्लाह पाक ने। जब बंदा अल्लाह ताला की पहचान में लगता है, तो अल्लाह ताला उसके दर्जात को बुलंद फरमाते हैं। और जो है आप जो ऐसी शान वाले, यानी कि आप ऐसी शान वाले हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर मेरे बाद कोई नबी होते तो उमर होते, यानी कि हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला होते। यानी कि आप इतनी बड़ी शख्सियत, अपनी इतनी बड़ी शान वाले शख्सियत है। तो आपकी सीरत मुबारका को हम देखते हैं, क्योंकि आपका शहादत का दिन था फर्स्ट मुहर्रम को। इंशाल्लाह हम आपकी सीरत मुबारका मुख्तसर हम देखने की कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं आपकी ज़िंदगी की मुबारक, यानी कि आपकी सीरत मुबारका से हमारी ज़िंदगी में भी जो है तब्दीली अता अता हो। तो देखिए, आप हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है, आप एक मर्तबा आपको पता चला कि हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला को जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मुनाफ़िक के नाम बताए। तो आपने क्या किया? आपको पता चला कि हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है मुनाफ़िक के नाम बताए। तो आपने क्या किया? आपने जो है फ़ौरन उनके पास गए और जाकर कहा, आ आपने कहा कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए हुज़ैफ़ा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें जो है मुनाफ़िक के नाम बताए हैं, आप मुझे मत बताइए। और कहा कि मना बात बताने के लिए भी मना किया है, तो आप मुझे बताइए मत कि कौन-कौन है, पर बस इतना कहे कि क्या मेरा नाम उसके अंदर है?
देखिए, आप इतने बड़े, यानी कि इतने बड़े ये शख्सियत है, यानी कि आप इतने बड़े बुलंद शख्सियत है, और जो है आपको जो है आपके बारे में ये भी पता है कि आपके बारे में ये भी बताया जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर उम्मत में जो है एक साहिब इल्हाम होते। आप मेरी उम्मत में जो एक साहिब इल्हाम है, वो कौन है? हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। और आप जब भी राय देते, अल्लाह पाक जो है आप अल्लाह पाक जो है आयतें आयतें आपके आयतें उतर जाती। आप जब भी राय देते और आप जो भी बात करते, हक की बात करते, और अल्लाह पाक के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला के दिल पे जो है हक बोलता है। यानी कि आप ऐसे शख्सियत है, आप शान वाले शख्सियत थे। तो आप देखिए, आपकी आजिज़ी देखिए, आप जाकर क्या फरमा रहे हैं, हज़रत उज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह क्या मेरा नाम उसके अंदर है? है ना? मुनाफ़िक कौन होता है? सामने से एक होता है, यानी कि सामने ज़बान से एक होता है, दिल में कुछ और होता है। आप इतने बड़े शख्सियत रहने के बावजूद भी आप जाकर देखिए कैसी आजिज़ी है आपकी, कैसी है। और आप हालाँकि आपके बारे में ये भी बताया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस जगह से, यानी कि जिस जगह से उमर जाता है, वहाँ से जो है शैतान का साया भी नहीं जाता, मतलब साया भी डर कर भाग जाता। तो आप इतनी मुबारक शख्सियत है, और आप अशरे मुबशरा में से है। और आपका ईमान देखिए, आपका देखिए आप कैसे, आपका लेवल देखिए, क्या मेरे अंदर निफाक तो नहीं आ गया? तो हम देखिए, हम एक अमल कर कर क्या समझते कि हम जो ईमान वाले हैं, यानी कि जो ईमान वाला होता है अपने दिल को टटोलता है, यानी कि मैं क्या, मेरे अंदर कुछ अल्लाह की नाराजगी वाले काम तो नहीं आ गए। हम क्या करते, एक अमल करके एक दिन हम जो है हम एक दिन हम कुछ एक अमल कर कर क्या समझते, हमने जो है अल्लाह का हक अदा किया। तो हम देखें, हमारे दिल को टोटले, हम कैसे हैं, हमारे दिल को हमें टटोलना चाहिए। हम देखना चाहिए क्या हमारे दिल में क्या है, हम क्या कर रहे हैं, हम मखलूक पे भरोसा तो नहीं है, मखलूक की उलूहियतपन तो नहीं है। हम देखना चाहिए, जो ईमान वाला होता है अल्लाह पे भरोसा करने वाला होता है, अल्लाह ताला की उलूहियतपन उसके दिल में होती है। मगर हम देखें, हमारे दिल में मखलूक की उलूहियतपन है, मखलूक की हादत रवईपन है, और हम क्या करते, एक अमल कर कर हम समझते हैं कि हम ईमान वाले। आप इतने बड़े शख्सियत होने के बावजूद भी आपका दर्जा देखिए। तो हमें हम आपकी देखिए, आपकी कैसी आजीज़ी थी। हमें भी जो हमारी ज़िंदगी मुबारका में, जो हमारी भी ज़िंदगी में जो है हमें ये लाना है। ये ज़िंदगी में लाने के लिए हमें कलीमा सीखना ज़रूरी है। आपने क्या किया? कोई मखलूक हाजत रवा नहीं है, अल्लाह ही हाजत रवा है। ये जब बंदे के दिल में तस्दीक हो जाती है, तो बंदा जो है आजीज़ी करता, इनकिसारी करता। बंदा ये सोचता कि क्या मैं अल्लाह ताला को राज़ी किया? क्या मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राज़ी किया? आपकी मुबारक शख्सियत, आप इतनी मुबारक शख्सियत थे, और आपके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आसमान में जो है अल्लाह पाक ने जो है मुझे 2 वज़ीर अता किए, और ज़मीन पे जो है मुझे 2 वज़ीर है। आसमान में जो 2 वज़ीर है, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम। उसी तरह से जो है ज़मीन में जो मुझे 2 मुबारक ज़ात, यानी कि 2 वज़ीर अता किए, वो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। यानी कि आप इतने बड़े मुबारक शख्सियत है, फिर भी आपका आजिज़ी का आलम देखिए, आजिज़ी कैसी थी आपकी। तो हम देखें, हम हमारे अंदर देखिए, हमारे अंदर कलीमा आया भी नहीं। हम सिर्फ़ ज़बान से बोलते हैं, बोल के हम बोलते हैं कि हम जो है ये काम कर लिया और हम ईमान वाले। हमारे दिल में हमें निकालना कि कोई मखलूक हाज़त रवा नहीं है, अल्लाह ही हाज़त रवा है, ये हमारे दिल में हमें तस्दीक करना। और जो है जब आप इस्लाम लाए, यानी कि इस्लाम लाने से पहले की ज़िंदगी और इस्लाम लाने के बाद की ज़िंदगी देखिए आपकी। जब आप इस्लाम लाए, यानी कि जो है आप जो है माज़अल्लाह जो है आप जो है तलवार लेकर गलत इरादे से जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह की तरफ तशरीफ़ ले जाते, तो आपको जो है एक रास्ते में जो है एक शख्स मिलता है, यानी कि एक सहाबा मिलते हैं, और फरमाते हैं कि अच्छा फरमाते कहाँ जा रहे हो? तो फिर आप फरमाते, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं जो है हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार की तरफ जा रहा हूँ। आपके हाथ में तलवार थी, फिर आपने फरमाया, वो सहाबी ने फरमाया कि ए उमर, तुम पहले अपने घर को तो देखो, तुम्हारी बहन और भौनें भी जो है ईमान लाए। यानी कि तुम्हारे बहन बहन और भौनें भी ईमान लाए। तो आपने क्या किया, रास्ता बदल दिया और अपने बहन और भौनें के घर की तरफ पलटे। जब आप बहन और भौनें की तरफ, घर की तरफ पलटे पलटे, तो आप देखते हैं, यानी कि आप घर की तरफ जब जाते हैं, तो आप देखते हैं कि ये कुरान की तिलावत हो रही, यानी कि कुरान की तिलावत हो रही। जब कुरान की तिलावत तिलावत हो रही, तो आप जो है सुनते हैं बाहर से, फिर जब आप अंदर दरवाज़ा खटखटाते जब देखते हैं, तो आप कुरान पढ़ रही है आपकी बहन। तो आप क्या करते हैं, आपकी बहन को माज़अल्लाह मतलब बहुत पीटते हैं, इतना पीटते हैं, फिर आपकी बहन फरमाती है कि ए उमर,
تمہارا زور جو ہے میرے جسم پہ تو کر لو تم، مگر میرے دل پہ تم زور نہیں لگا سکتے۔ میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر لی اور میں نے ایمان لا لیا ہے۔ تم کتنا بھی زور، کتنا بھی ظلم میرے جسم پہ کر لو، مگر میرے دل پہ تم نہیں کر سکتے۔ میں نے ایمان لا لیا ہے۔ آپ اتنا ظلم کرتے، پھر آپ سوچتے ہیں کہ کل جو میری بہن میری بات سنتی تھی، آج میری بہن کیوں چینج ہو گئی؟ یعنی کہ اتنا کیا اس کے اندر، اتنا کیا جذبہ، کیسا جذبہ ہے، اس نے کیا پڑھا ہے آخر؟ تو آپ فرماتے کہ اے میری بہن تم کیا پڑھ رہی ہوتی، مجھے تو سناؤ۔ پھر آپ فرماتی ہے، یعنی کہ آپ کی بہن فرماتی ہے کہ اے عمر، یہ جو ہے یہ پاک کلام ہے، یعنی پاک کتاب ہے، اسے جو ہے تمہیں غسول کر کر آئے گی تو ہی تم اسے چھو سکتے ہو۔ تو پھر آپ جو ہے غسل کرنے جاتے ہیں، جب آپ بدن کو دھوتے ہیں، اللہ پاک جو ہے آپ کے دل کو دھوتا ہے۔ یعنی کہ حدیث بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بندے تو میرے پاس ایک قدم آ، میں تیرے پاس 2 قدم آؤں گا، اے بندے تو میرے پاس چلتے ہوئے آ، میں تیرے پاس دوڑتے ہوئے آتا ہوں۔ یعنی کہ آپ جو ہے اپنے جسم کو پاک کر رہے تھے، اپنے بدن کو پاک کر رہے تھے، اللہ پاک آپ کے قلب کو پاک کر رہا تھا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، آپ ایمان لانے سے، آپ اسلام لانے سے پہلے، ایمان لانے سے پہلے ایک دن جو ہے اللہ پاک سے جو ہے آپ نے دعا فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ، مجھے تو آپ نے ایک شعر عطا کر دیا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ، مجھے اور ایک شعر عطا کر۔ تو پھر جو ہے وہی دعا، یعنی کہ یہ آپ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جو ہے ایمان لانا، اسلام لانا، اللہ، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے مراد ہے۔ یعنی کہ سب مرید تھے، آپ مراد تھے۔ اب دیکھیے آپ جو ہے غسل لے کر جب آتے ہیں، سورہ طہ کے جو ہے آیتیں بتائی جاتی ہے۔ جب آپ عربی جانے والے ہوتے ہیں، جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو آپ کا دل نرم پڑ جاتا ہے۔ یعنی کہ آپ تلوار لے کر معاذ اللہ الگ ارادے سے جا رہے تھے، جب آپ یہ سنتے ہیں تو آپ جو ہے آپ کا دل نرم پڑ جاتا ہے، اور فرماتے ہیں، آپ ایسا فرماتے ہیں کہ اے عمر، عمر تمہاری عمر جو ہے ہلاکت ہو گئی، یعنی کہ اے عمر تمہاری عمر ہلاکت ہو گئی۔ یعنی کہ بندہ جب مخلوق کی پہچان ہو جاتی ہے، تو جب بندے کے دل میں مخلوق کی پہچان ہو جاتی ہے تو بندہ کیا کرتا ہے کہ کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اس کے دل سے نکل جاتی، نکل کے اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے۔ جب بندے کے دل میں تصدیق ہو تو بندہ جو ہے مخلوق کی پہچان ہوئی تو بندے کو تو اللہ کی پہچان بھی حاصل ہوتی ہے۔ تو دیکھیے آج جب کلمہ پڑھ، جب آپ نے کیا کیا، آپ نے فرمایا کہ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں لے جائیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آپ کو لے کر گئے تو آپ جب لے کر جا رہے تھے، صحابہ بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف فرما تھے، اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بھی جو ہے آپ کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کہ صحابہ نے فرمایا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ہاتھ میں جو ہے تلوار ہے۔ تو حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر غلط ارادے سے آ رہے ہیں تو میں وہی تلوار سے جو ہے انہیں ہلاک کر دوں گا۔ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بڑھ کر جو ہے دروازہ کھولا، کھول کر جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر، تم کس بات کے لیے لڑتے ہو؟ تم کب اسلام لاؤ گے؟ تو پھر آپ نے فوراً لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے لگے، یعنی کہ آپ نے کہا کہ میں اسلام لاتا ہوں۔ یعنی کہ دیکھیے بندہ جب لا الہ الا اللہ یعنی کہ مخلوق کی پہچان ہو جاتی تو بندہ عاجز ہو جاتا، بندہ بندگی ایسی ہو جاتی کہ بندہ اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتا۔ آپ پہلے اسلام سے پہلے کیا تھے، اسلام کے بعد میں دیکھیے آپ کیسی زندگی آپ کی زندگی کی مبارکہ کیسی ہو گئی۔ تو آپ دیکھیے، آپ دیکھیے آپ نے کیا کیا، آپ نے بتایا، آپ نے ہر مخلوق کی حاجت روائی پر، مخلوق کی الوہیت پر نکالا، اس لیے مخلوق کا خوف نکل گیا آپ کے دل سے، اور آپ نے جو آپ کا دل کیا بول اٹھا، آپ کا قلب، آپ کا دل، آپ کا روح کیا بول اٹھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم دیکھیں، ہم بھی تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں نا، مگر ہمیں مخلوق کا خوف کیوں رہتا؟ ہمارے کے اندر مخلوق کا خوف کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے مخلوق کی الوہیت پر دل میں بٹھا لیے۔ ہم یہ اگر ہم یہ کریں گے تو ہم خوف بٹھا لیے۔ بندہ جب اللہ تعالیٰ کا ہو جاتا، مخلوق سے وہ بنیاز ہو جاتا، یعنی کہ بندہ جب اللہ تعالیٰ کی الوہیت پر دل میں ڈالا، یعنی کہ مخلوق کی حاجت وہی بندہ جب دل سے نکال دیتا تو بندہ جو ہے اللہ کی حاجت وہی پن پہ بولنے لڑتا۔ یعنی کہ آپ نے کیا کیا، آپ نے جب جو ہے آپ نے اسلام قبول کیا تو سارے صحابہ جو ہے اللہ اکبر کی صدائیں بولنے لگے۔ جب یہ بولنے لگے تو کفار مشرکین جو تھے، کفار مشرکین جو عبادت کرنے نہیں دیتے تھے، تو جو ہے جتنے بھی مسلمان تھے 39 مسلمان تھے، آپ کو ملا کر 40 ہے، تو آپ جو چھپ کے عبادت کرتے تھے، تو کفار مشرکین جو ہے بہت ظلم کرتے تھے کہ تم لوگ نہیں کرنا، عبادت نہیں کرنا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جو ہے جب ایمان لائے تو جو ہے ایک صحابہ بھی فرماتے ہیں کہ جب آپ ایمان لائے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے جب ایمان لائے
تو اسلام کو عزت ملی، یعنی کہ اسلام کو جو ہے بلندی ملی، اسلام کو جو ہے عزت ملی۔ تو آپ جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب ایمان لائے، جب آپ نے کلمہ پڑھا تو آپ کی صدائیں بلند ہوئی، پورے صحابہ اللہ اکبر کہنے لگے، کفار مشرکین پریشان ہو گئے، پھر کوئی شخص جا کر کہا کہ عمر نے جو ہے ایمان لا لیا ہے۔ یعنی کہ دیکھیے، آپ جب بندہ کے دل میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہو جاتی ہے، تو بندہ جو ہے مخلوق کا خوف نہیں رکھتا۔ یعنی کہ آپ دیکھیے، آپ کی سیرت مبارکہ کیسی سیرت مبارکہ ہے، آپ نے ہر الوہیت، ہر مخلوق کی الوہیت پن دل سے نکالا، دل سے نکال کر کیا دل میں تصدیق کرا کہ اللہ تعالیٰ ہی حاجت روا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جو ہے یہ چھپ چھپ کر کیوں عبادت کرے؟ کیا ہمارا دین سچا نہیں ہے؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارا دین سچا ہے۔ تو کیا آپ اللہ کے رسول نہیں ہے؟ ہاں، میں اللہ کا رسول ہوں۔ تو ہم یہ چھپ چھپ کے عبادت کیوں کریں؟ چلیے ہم اللہ تعالیٰ کے گھر میں جو ہے جا کر جو ہے عبادت کرتے، تو ایک دو صفیں نکلے، حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ کی ایک صف نکلی، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی جو ہے صف نکلی، کعبے کی طرف نکلے، اور جو ہے کعبے کی طرف جا کر جو ہے عبادت کرے، اور جو ہے طواف کرنے لگے، اور سیپے سالر جو کفار مشرکین کے سیپے تھے، جمبو تھے، تو ان لوگ سب جنے، ان لوگوں نے کہا، ان لوگ جو ہے بڑھ رہے تھے، ان لوگ جو ہے حملے کے لیے بڑھ رہے تھے، تو آپ نے کہا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں محمد عربی ہوں، یعنی کہ میں نے اسلام لا لیا، میں نے ایمان قبول کر لیا، میں نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کر لی۔ اگر کسی کو اپنے بیویوں کو بیوہ کرنا ہے تو سامنے آ جاؤ، اگر تمہیں کسی کو جو ہے اپنے بچوں کو یتیم کرنا ہے تو سامنے آ جاؤ۔ مطلب دیکھیے، آپ نے کیا کلمہ پڑھا ہوگا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھانا، کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے۔ ہم دیکھیں، ہم الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے، ہم مسلمان گھر میں پیدا ہوئے، ہم کیا کرتے 50 سیکنڈ میں ہم کلمہ پڑھ کر ہم سمجھتے ہیں ہم نے اس کا حق ادا کر لیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس کو جاننا ہے، ہم نے صرف مانا ہے، ہم پڑھتے ہیں نہیں پڑھتے نہیں ہے، ہم پڑھتے ہیں، زبان سے اقرار کرتے ہیں، وہ حدیث شریف میں ہے کہ زبان سے اقرار کے ساتھ دل میں بھی تصدیق ہونا۔ تو ہمیں جو ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو ہم اقرار کریں، وہ دل میں بھی ہمارے تصدیق ہونا ہے۔ یہ تصدیق کرنا ہے ہمیں، یہ تصدیق کرنے کے لیے ہمیں علم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا ضروری ہے۔ آپ ایسی عظیم ہستی ہے، آپ کے اندر بہت کمالات ہے، آپ کے کئی واقعات ہے، آپ کے بہت سارے واقعات ہے، اور جو ہے آپ جو ہے جب امیر المومنین یعنی کہ خلیفے کے لیے جو ہے چن رہے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو ہے وصال کا ٹائم تھا، وصال ہونے کا جو ہے سامنے تھا ٹائم، تو آپ نے کیا کیا، آپ نے 50 صحابہ سے جو ہے مشورہ لیے، یعنی کہ صحابہ کی بھی سنت کیا ہے، مشورہ لینا، یعنی کہ 50 صحابہ سے آپ نے بلا کر جو ہے فرمایا کہ میں جو ہے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو چننا چاہتا ہوں۔ تو آپ جو ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ بھی جو ہے اس کے اندر موجود تھے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں ایمان کے ساتھ کہتا ہوں کہ عمر کا ظاہر بھی جتنا پاک ہے، اس سے زیادہ اس کا باطن بھی پاک ہے، یعنی کہ ظاہر بھی پاک اور باطن بھی پاک، یعنی کہ دیکھیے آپ کیسے شخصیت ہوں گے، ظاہر بھی پاک اور باطن بھی پاک، اور آپ کے اندر اللہ پاک نے ایسے کمالات عطا کیے ہیں کہ آپ جب کلمہ پڑھے، آپ کی اسلام کے بعد میں آپ کی زندگی جو بدلی، آپ کے اندر اتنے کمالات تھے، جب آپ خلیفہ بنے تو بھی سادگی اختیار کی، اور آپ جو ہے اتنا پاور ملنے کے باوجود بھی آپ کا پروٹوکول کچھ بھی نہ تھا، آپ سادگی سے زندگی گزارتے تھے، اور جو ہے آپ کے طرف جب آپ خلیفہ تھے تو آپ کے طرف جو ہے ایک شخص جو ہے ملنے کے لیے آیا، یعنی کہ ایک دوسری جگہ سے جو ہے ایک ملنے کے لیے آیا، اور ایک صحابہ سے فرمایا، کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ یعنی کہ یہاں کے امیر المومنین کا محل کدھر ہے؟ تو آپ وہ جو شخص تھے جسے پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ ہمارے امیر المومنین کا گھر محل نہیں ہے، وہ مسجد میں ہے۔ تو جا کر مسجد میں ڈھونڈنے لگتے، مسجد میں نہیں ملتے، تو دیکھے تو جو ہے جنت البقیع کی طرف جو ہے آپ پتھر لگا کے اینٹ کے طرف جو ہے سو رہے تھے۔ تو مطلب وہ شخص بھی پریشان ہوتا، حیران ہو جاتا، اتنے بڑے امیر المومن ہیں مگر اتنی بڑی سادگی، اتنی سادگی، اور دیکھے تو کپڑے پیون کا تھا، 18 پیون تھے آپ کے کپڑے مبارک پہ۔ تو دیکھیے آپ کی زندگی کیسی تھی، آپ نہیں سوچتے تھے مخلوق کیا بولتی، مخلوق کیا کرتی، آپ کا صرف یہی تھا، آپ سادگی سے زندگی گزارتے تھے، اللہ کے رسول کی مرضی کے تحت زندگی گزارتے تھے۔ اب ہم دیکھیں ہمارا حال کیا ہو گیا، ہم کیا کر رہے ہیں، آپ نے کیا کہا، آپ کیا بتا رہے ہیں، آپ کی سیرت مبارکہ سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے،
کوئی مخلوق عزت دینے والی نہیں ہے، کوئی مخلوق ہمیں فائدہ دینے والی نہیں ہے، اللہ ہی فائدہ دینے والا ہے۔ تو جب آپ نے یہ اختیار کیا، یعنی کہ آپ حالانکہ یہ کر سکتے تھے، مگر آپ نے کیا کیا؟ آپ نے سادگی سے زندگی گزاری، اور سادگی سے بھی زندگی گزاری تو گزاری، آج آپ ایسا پتھر کو جو ہے سرانے لگا کر جو ہے تکیہ نہیں، پتھر کو سرانے لگا کر جو ہے سکون سے سو رہے ہیں۔ آج آپ نے ایسا اختیار کیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کا بلند مقام کیسے ہے، آج آپ کی تدفین، جو آپ کی تدفین کدھر ہوئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ تو بولتے نہیں، جہاں پہ جہاں جس کو پیدا کیا جاتا ہے وہی مٹھی جو ہوتی ہے، جہاں کو جہاں پہ پیدا ہوئے وہاں پہ جو ہے موت آتی ہے، یعنی کہ انتقال ہوتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ پاک بھی یہاں پہ عظمت، یہاں پہ اللہ تعالیٰ بھی دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعمیل کی گئی، جو مٹی سے تعمیل کی گئی، آپ دونوں کی بھی تعمیل اسی طرح سے وہاں سے ہی ہوئی۔ تو آپ کہاں پہ آرام فرما رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو آرام فرما رہے ہیں، اور آپ کو شہید کیا گیا۔ آپ فجر کے ٹائم پہ جو ہے ایک شخص آ کر جو ہے آپ کو جو ہے نماز کی حالت پہ جو ہے شہید کیا گیا تھا۔ تو آپ کہاں پہ آپ آرام فرما رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بازو میں۔ یعنی کہ آپ کی زندگی کے اگر ہم سیرت مبارکہ، آپ کے واقعات اگر ہم دیکھیں گے نا، بہت سارے چیزیں ہمیں ملیں گے۔ آپ کی پوری زندگی یہی تھی کہ کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے۔ اور ایک مرتبہ جو ہے آپ جو ہے گشت کے لیے باہر نکلے، آپ جو ہے دیکھتے ہیں، آپ گھر کی طرف جو ہے آپ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ایک بوڑھی عورت، یعنی کہ ایک ماں اور بیٹی کے اندر جو ہے گفتگو ہو رہی ہے۔ اب بیٹی جو ہے ماں کو کہتی ہے، نہیں، ماں جو ہے بیٹی کو کہتی ہے کہ دودھ میں پانی ملاؤ، تو بیٹی کہتی ہے کہ نہیں ماں، یہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ دودھ میں پانی نہیں ملانا۔ اب آپ باہر ہی تھے، اب باہر تھے، آپ کو باتیں سنے آ رہی تھی، تو ماں کہتی ہے کہ اے بیٹی، کیا حضرت امیر المومنین دیکھ رہے ہیں کیا؟ پھر بیٹی فرماتی ہے کہ اے ماں، امیر المومنین تو نہیں دیکھ رہے، امیر المومنین کے جو ہے خدا تو دیکھ رہا ہے۔ یعنی کہ دیکھیے بندی کے اندر کتنی کیسی ایمان کی کیفیت ہے۔ اللہ تو دیکھ رہا ہے، یہ اللہ دیکھ رہا ہے، بندے کے دل میں کب آتا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق ہوتی، جب بندہ دل میں یہ تصدیق کرتا، جب جانتا، مانتا، دیکھنے لگتا اور ڈرنے لگتا، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے۔ کوئی انسان دیکھا یا نہیں دیکھا، جو مومن شخص رہتا تنہائی میں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوتا ہے۔ اب دیکھیے آپ جو ہے، آپ کو بھی جو ہے کیسا مقام ملتا ہے، آپ غریب ہے، مگر آپ جو ہے کیا ہوتا ہے، دیکھیے آپ جو ہے یہ باتیں سنتے ہیں، سن کر جو ہے صبح میں جو ہے آپ اپنے بیٹے کا جو ہے رشتہ وہ گھر پر بھیجتے، وہ جو غریب جو دودھ بیچنے والے تھے ان کے گھر پر بھیجتے، جب بھیجتے ہیں، غریب بھی نہیں کہنا چاہیے کیونکہ وہ ایمان والے شخصیت ہے۔ تو دیکھیے آپ کی طرف جو ہے بھیجا گیا رشتہ، تو آپ نے جو ہے فوراً اسے قبول کر لیا۔ تو آپ سے جو ہے ایک بیٹی ہوئی، اور بیٹی سے جو ہے کون بیٹے ہوئے؟ حضرت عمر بن عبد العزیز، یعنی کہ ان کو بیٹی دی گئی اللہ پاک نے، اور ان کی بیٹی سے جو ہے بیٹا جو ہوا حضرت عمر بن عبد العزیز، یعنی کہ ان کے دور میں بھی جو ہے انصاف کیا، جیسا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں جو ہے انصاف کے تھے، آپ انصاف پر جب انصاف کی بات بھی کریں تو آپ بڑے بلند تھے آپ کے اندر بھی۔ تو آپ دیکھیے یہاں پہ، دیکھیے بیٹی جو ہے یہاں پہ اللہ دیکھ رہا ہے، بلکہ دودھ میں پانی نہیں ملا ہے، دودھ میں پانی نہیں ملا ہے۔ اب دیکھیں اللہ دیکھ رہا ہے، یہ اللہ دیکھ رہا ہے کب آتا ہے؟ یہ ایمان کی کیفیت کب آتی ہے؟ جب بندہ دل سے، کوئی مخلوق حاجت روا نہیں ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے، جب بندے کے دل میں تصدیق ہوتی ہے تو ایسی اولادیں ہوتی ہے۔ یعنی کہ ہم بھی دیکھیے، ہم جو ہے جب ماں اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والی ہو تو تنہائی میں پھر اولاد کو بھی ایسے ہی سکھاتی ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارے اولاد کو ہمیں سکھانا ہے، بچپن سے سکھانا، ہم جو ہے بچپن سے ہم اللہ تعالیٰ کی جو ہے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی والے چیزوں سے ہمیں جو ہے انہیں خوف دلانا، اور اللہ تعالیٰ کی جو منع کی ہوئی چیزوں سے ہمیں ان سے پرہیز کرانا، اور اللہ تعالیٰ کی جو پسندیدہ چیزیں ہمیں وہ کرانا، ہمیں اچھی اچھی باتوں کی جو ہے ان کی ترکیبیں دکھانا ہمارے بچوں کو، اور ہمیں بتانا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ ہمیں شروع سے بتانا کہ چوری نہیں کرنا، اگر ہم چوری کریں گے، چوری چھوٹی بھی چیز ہو، کسی سے بنا پوچھے اگر لے بھی لیے تو ہمیں بتانا چاہیے کہ یہ چوری ہے، نہیں کرنا۔ آج اگر بتائیں گے تو آگے بڑے ہو کر جو ہے اچھی نسل نکلے گی۔ تو ہمیں چاہیے، دیکھیے ایمان والے جو ہوتے، جو ایمان والی عورت، دیکھیے آپ کا مقام کتنا بڑھ گیا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی بہو بن گیا، یعنی کہ ایمان والے کی جو ہے خدمت کر۔ اب ہم دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں، اب وہاں پہ دودھ میں پانی نہیں ملانا بول کے بولے،
दूध में नहीं पानी मिलाना बोल के बोले, क्योंकि अल्लाह ताला देख रहा है। अब हम देखें, अल्लाह ताला देख रहा, हमें सब पता है, मगर हम क्या करते हैं, अल्लाह ताला की उलूहियतपन के साथ जो है, हम मखलूक की उलूहियतपन भी दिल में तस्दीक करते हैं। तो हमारे दिल से निकालना, ये निकालने के लिए हमें जो है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक करना ज़रूरी है। ये तस्दीक करने के लिए इल्म ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीखना ज़रूरी है। तो मैं अल्लाह ताला से आखिरी में यही दुआ करती हूँ, बोलने से ज़्यादा, कहने से ज़्यादा अमल करने की तौफ़ीक अता करे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला के सदक़े में हमारे गुनाहों को बख़्श दे और हमें भी जो है आपकी सीरत मुबारक यानी कि आपकी ईमान की सीटें हम पे भी अता करे और हमारे गुनाहों को बख़्श दे। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु ख़ैर।